सन 1994 जब इटली के शहर मिलान में एक किताब की नीलामी जारी थी, जिस नीलामी में दुनिया भर से लोग मौजूद थे और इस किताब की दुनिया भर से सबसे बड़ी बोली लगने वाली थी। अब एक किताब के लिए इतनी बड़ी बोली क्यों लगाई जा रही थी? इस सवाल का किताब के अंदर ही जवाब मौजूद है, जो देखने में एक आम सी किताब है लेकिन अंदर से एक पूरी कायनात है। इस किताब की नीलामी का आगाज 55 लाख डॉलर पहली बोली से शुरू होता है और देखते ही देखते सब लोग इसमें शरीक होते चले जाते हैं, जिनमें एक शख्स ऐसा भी था जो हर किसी की बोली लगाने के फौरन बाद अपनी बोली लगाता। यहाँ मौजूद ये शख्स आखिर कौन था? इस शख्स को इस किताब से क्या लेना देना था? क्या ये किताब इतनी कीमती थी कि एक शख्स हर बोली के बाद बोली लगाए जा रहा था? बहरहाल वहाँ मौजूद हर शख्स ये देखकर हैरान था कि आखिर ये शख्स ऐसा क्यों कर रहा है। बोली खत्म हुई, वो किताब 30.8 मिलियन डॉलर में फरोख्त हुई। ये किताब दुनिया की महंगी तरीन किताब है, जिसकी कीमत पाकिस्तानी रुपए में 3.25 अरब रुपए बनती है। दुनिया की सबसे अजीब और महंगी तरीन किताब। आखिर इस किताब में ऐसा क्या था जो ये किताब इतनी महंगी बिकी? आखिर इसको खरीदा क्यों गया और आखिर इसको किसने खरीदा? इस किताब को खरीदने वाला बिल गेट्स है और ये किताब आज तक बिल गेट्स की मलकियत में है। 1994 का सबसे अमीर तरीन इंसान बिल गेट्स था। इस किताब का नाम कोडेक्स लिस्टर है, जिसे दुनिया के अजीम मुसव्वर लियोनार्डो विंची ने तहरीर किया था। पहली बार एक अंग्रेज रईस लैंड टॉमोस्कोप ने 1719 में ये नादर दस्तावेज खरीदी। टॉमोस्कोप ऑल ऑफ लेस्टर का खिताब इस किताब की वजह से हासिल किया। इससे इस किताब का नाम भी कोडेक्स लेस्टर पड़ गया। लियोनार्डो विंची के बारे में जितना आप जानेंगे, इसकी तरफ उतना ही खिंचे चले जाएंगे, जैसे कि वो एक मैग्नेट हो जो लोगों को अपनी तरफ खींचता है। इसकी पैदाइश शादी के नतीजे में नहीं हुई, बल्कि इस वक्त के लोग शादी के बजाय एक्स्ट्रा मटेरियल ऑफ अफेयर्स का शौक रखते थे। इसी वजह से लियोनार्डो बचपन से ही एक अलग थलग जिंदगी गुजार रहा था और लोग इसका मजाक उड़ाते। इन्हें अंदाज़ा नहीं था कि ये इंसान दुनिया का अजीम तरीन मुसन्नफ़ बनने वाला है, जिसने अपने कैरियर में 15 मज़ामील पर अबूर हासिल किया, जो एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। आज तक ऐसा कोई ना कर सका। लियोनार्डो विंची ने अपनी एक किताब में लिखा था कि जो लोग तब्दीली चाहते हैं वो बैठकर वाक़यात के रूनुमा होने का इंतज़ार नहीं करते, बल्कि वो खुद ऐसे वाक़यात तख्लीक करते हैं जिससे वो कामयाब होते हैं। इसकी सबसे महंगी पेंटिंग इसकी सलाहियतों की आईनादार है। इसकी सबसे महंगी पेंटिंग एक ख़ुसूसी मिसाल है, क्योंकि इसने अपनी ज़िंदगी में ऐसी तख्लीक़ात की जिन्हें क़यामत तक याद रखा जाएगा। मिसाल के तौर पर यह किताब, जो आज भी दुनिया की मशहूर और महंगी तरीन किताब है, ये किताब तकरीबन 240 सफ़हात पर मुश्तमिल और 7,000 अल्फाज इसमें लिखे गए हैं। इस किताब की सबसे ख़ास बात यह है कि इसे इसी वक्त पढ़ा जा सकता है जबकि इसके सफ़ों पर बराह रास्त रोशनी पड़े, यानी बराह रास्त रोशनी डालने पर ही इस किताब के हर सफ़े पर लिखे हुए अल्फाज देखे जा सकते हैं। इस किताब के हर सफ़े पर अल्फाज को ऐसे लिखा गया कि कोई सफ़ा भी खाली नहीं छोड़ा गया। इसकी सबसे बड़ी वजह यह थी कि इस ज़माने में कागज़ महंगा था और लियोनार्डो ने कम अज़ कम कागज़ का इस्तेमाल करके अपने अल्फाज भी लिखे और कागज़ भी बचाया। इस किताब में जो साइंस फल्कियात की पेचीदगियों को कवर किया गया, इस किताब में वो कोड्स हैं जिनको समझकर एक इंसान पूरी दुनिया को बदल सकता है।
شاید اسی وجہ سے یہ کتاب آج تک دنیا کے سب سے امیر ترین لوگوں کے قبضے میں رہی۔ اس کتاب کے ہر صفحے پر تصاویر بنی ہوئی ہیں جس میں ایک خاص چیز نظر آتی ہے، اور وہ واٹر فلو سسٹم ہے جو بالکل اصل دکھتا ہے۔ ایسا دکھتا ہے کہ آج کے زمانے کے جدید ترین انسان نے یہ پینٹنگ بنائی ہو، لیکن یہ پینٹنگ 500 سال پرانی ہے۔ اب آتے ہیں اس سوال کی طرف کہ اس کتاب میں ایسا کیا ہے جو وہ اتنا مشہور اور معروف ہوئی؟ آخر اس کتاب کو اتنا قیمتی کیوں سمجھا جاتا ہے؟ اتنی قیمت اس کتاب کی کیوں لگائی گئی؟ اصل مرکز کیا تھا؟ وہ کون سے ذرائع تھے جنہیں استعمال کر کے لیونارڈو وینچی نے اس عظیم کتاب کی تخلیق کی؟ لیونارڈو وینچی نے اسلام کے گولڈن ایج کے مشہور سائنسدان، موجد، مصنف، ریاضی دان، انجینئر، ماہر فلکیات اسماعیل الجزاری کے کام سے انتہائی متاثر تھا۔ الجزاری، جنہیں دنیا بابائے روبوٹ کے نام سے جانتی ہے، جنہوں نے روبوٹ سسٹم کے شعبے کی بنیاد رکھی، الجزاری کے کام کی جھلک لیونارڈو وینچی کے ہر پینٹنگ میں دکھائی دیتی ہے۔ اس کے علاوہ صدیوں سے یہ تصور تھا کہ چاند کی اپنی روشنی ہوتی ہے۔ لیونارڈو وینچی نے 16ویں صدی میں کوڈیکس لیسٹر میں یہ ذکر کیا کہ چاند کی اپنی کوئی روشنی نہیں ہوتی، بلکہ وہ سورج سے روشنی حاصل کرتا ہے اور پھر اسی روشنی کو زمین تک پہنچاتا ہے۔ یہ 500 سال پہلے کی بات ہے، لیکن قرآن مجید نے اس کی اس بات سے 900 سال پہلے ہی اس کا ذکر کیا ہے، جیسے کہ سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 61 میں ذکر ہے، اور خدا بڑی بزرگی والا ہے جس نے آسمانوں میں برج بنائے اور ان میں آفتاب کا نہایت خوبصورت روشن چراغ جلایا اور چاند بنایا۔ قرآن مجید میں سورج کے لیے وہاج، شمس اور سراج کا لفظ استعمال ہوا، جس کا مطلب ہے جس کی خود کی روشنی ہو، جبکہ قرآن مجید میں چاند کے لیے قمر، نور اور منیر کا لفظ استعمال ہوا، جس کا مطلب ہے وہ چیز جو روشنی کو کسی اور طریقے سے اپنے اندر جذب کرے۔ قرآن مجید میں کوئی ایسا لفظ نہیں جس سے یہ ظاہر ہو کہ چاند کی اپنی روشنی ہوتی ہے۔ اس سے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ لیونارڈو نے جو بات 500 سال پہلے کی، اس بات کو اسلام 1400 سال پہلے بیان کر چکا ہے۔ لیونارڈو کی ہر پینٹنگ، ہر مصوری میں اسلام کا واضح رنگ نظر آتا ہے۔ اس کی تخلیقات مسلمان سائنسدانوں سے انسپائر ہو کر بنائی گئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کائنات کا ہر راز قرآن مجید میں لکھ دیا ہے، اور یہ ہر انسان کی پہنچ میں ہے۔ کوئی دنیا کی ایسی بات اس وقت دنیا میں موجود نہیں جو قرآن مجید میں نہ لکھی گئی ہو۔ بس سمجھنے والا اگر سمجھ لے تو قرآن مجید جیسی کتاب اس دنیا میں موجود نہیں۔ لیونارڈو وینچی کی کتاب، جس کی اربوں کروڑوں خربوں روپے قیمت لگی، اور کسی غریب کے بس کی بات نہیں کہ وہ اس کتاب کو حاصل کرے، جبکہ دنیا کی سب سے پرانی کتاب قرآن مجید، جو کہ کائنات کا ہر راز اپنے اندر چھپائے ہوئے ہے، ہر غریب سے غریب انسان کی پہنچ میں ہے۔ لہٰذا اپنی سوچوں کو قرآن مجید کے مطابق لانے کی کوشش کریں۔ ہو سکتا ہے اس طرح آپ خود کو بدل سکیں اور قرآن مجید سے نئے نئے تجربات حاصل کر کے آپ اپنی تخلیق کو مکمل کریں۔